बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज टेरियान वाइट केस जो है वो उसको रीओपन कर दिया और 21 मई समाअत के लिए मुकर्रर कर दी। अब ये कहा जा रहा है कि जी ये केस इमरान खान साहब की किस्मत का फैसला करेगा। आज सारा दिन मेन स्ट्रीम मीडिया जो है उस पर ये बहस होती रही, ये प्रोपोगेट किया जाता रहा कि जी टेरियान वाइट केस जो है ये इमरान खान साहब के गले में फंस जाएगा और इमरान खान साहब हमेशा के लिए इसमें जो है नाअहल हो जाएंगे। तो हमने सोचा कि इस पे नाजरीन को बताया जाए कि टेरियान वाइट केस एक्चुअली है क्या है और अब तक उसमें होता क्या रहा है। नाजरीन, टेरियान एक मुबैना तौर पे एक बच्ची है जिसको मंसूब किया गया कि ये इमरान खान साहब की बेटी है। वो अमेरिका में रहती है, कैलिफोर्निया में रहती है। उसका एक मंसूब किया गया और उसका एक केस जो है इमरान खान साहब के एक नामालूम शख्स साजिद महमूद जो है उसने एक दरखास्त दायर कर दी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कि जी इमरान खान साहब ने जब कागजात नामजदगी दाखिल किए थे उस वक्त इस बेटी को जो है उन्होंने उसमें अपनी बेटी डिक्लेयर नहीं किया था, लिहाजा इनको नाअहल कर दिया जाए। अब वो केस ऑलरेडी ऑनरेबल हाई कोर्ट में सुना गया। आज से तकरीबन एक साल पहले तकरीबन 11 मई 2023 को उस पे 3 जजेस जो हैं, जस्टिस आमर फारूक साहब जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट हैं, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब और जस्टिस अरबाब ताहर साहब, उन्होंने इस बेंच की समाअत की और उस पे एक के जस्टिस जो मोहसिन अख्तर कियानी है और जस्टिस ताहर जो है उन्होंने कहा कि ये केस काबिल समाअत ही नहीं है। लेकिन जस्टिस आमर फारूक साहब जो हैं उन्होंने कहा नहीं जी ये काबिल समाअत है। बहरहाल जस्टिस जो चीफ जस्टिस आमर फारूक साहब उस केस को लेके बैठ गए, उन्होंने डिक्लेयर नहीं किया। जो दोनों जज साहबान ने, चूंकि वो एक जो पब्लिक रिकॉर्ड बन चुका है उस पर सिग्नेचर जस्टिस के हो चुके हैं, उन्होंने इसको वेबसाइट के ऊपर जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की वेबसाइट है उस पर उसको अपलोड करवा दिया। उस फैसले को वो सारी दुनिया को पता चल गया कि जी ये फैसला हो चुका है। तो जस्टिस जो आमर फारूक साहब हैं इन्होंने फौरी तौर पे ये जो मैटर है इसको हाथ में लिया और वेबसाइट से जो फैसला था उसको डिलीट करवा दिया और इसको दबा के बैठ गए। अब वो फैसला कहीं और पे जाके और जगह पे डिस्कस हुआ। उन्होंने कहा कि वक्त देखते हैं, वक्त के मुताबिक फैसला करेंगे। अब उन्होंने समझा कि जी इमरान खान साहब जो है वो अभी कंट्रोल में नहीं आ रहे, तो एक नया केस शुरू किया जाए। ये कुछ दिनों से कहा जा रहा था कि एक नया केस आ रहा है इमरान खान पे। वो उन्होंने एक नया केस जो चीफ जस्टिस आमर फारूक साहब ने दोबारा बेंच बना के इस केस को फिक्स कर दिया 21 मई के लिए। इस पे लीगल पहलू तो ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास कोई अथॉरिटी नहीं है कि वो बेंच जो है उसको दोबारा तश्कील दिया जा सके। ऑलरेडी इसका फैसला हो चुका है, इसके खिलाफ अपील हो सकती है, इसको दोबारा उसको पुराने बेंच को तहलील करके जिसका कि ऑलरेडी जो फैसला है वो हो चुका है और वेबसाइट पे वो डिक्लेयर हो चुका था उसको डिलीट करवाया गया और दोबारा से एक बेंच बना दिया गया। ये कानूनी तौर पे तो वैसे ही गलत है, ये ठहरेगा नहीं, नंबर 1। नंबर 2, इस पे हम इसको छोड़ते हैं, हम थोड़ा सा पीछे चलते हैं कि पाकिस्तानी कानून में इसकी क्या पोजीशन है और जो एप्लीकांट है साजिद महमूद नाम का नामालूम शख्स, उसका क्या तल्लक है। नाजरीन को मैं बताता जाऊं कि टेरियान जो वाइट है मुबैना तौर पे उसकी वालदा का नाम सीता वाइट है। जो मंसूब किया जाता है जी सीता वाइट जो है उससे इमरान खान की ये बेटी है। अब पाकिस्तान में जो कानून राइज है, बल्कि पूरी दुनिया में है, मैं पाकिस्तान का कानून भी नाजरीन को बताता हूं, अमेरिका का भी बताता हूं। पाकिस्तान में ये कानून राइज है कि अगर मर्द और औरत की शादी हुई है और उसके दौरान जो भी बच्चा पैदा हुआ है, जिस पे जितना मर्जी इल्जाम लगाया जाए, वो बच्चा उसी मर्द का तस्वर होगा। ये कानून है, पाकिस्तान में ये कानून है। ये कुछ तीसरा शख्स उठ के वो ये नहीं कह सकता जी कि फलां बच्चा जो है ये फलां इसका वालिद है, या कोई दूसरा शख्स ऐसा इल्जाम नहीं लगा सकता कि जी फलां ने वो फलां बच्चा जो है उसको अपना बेटा तस्वर करे या इसकी सफाई दे कि उसका बच्चा है या नहीं है। अमेरिका में भी क्या कानून है, अमेरिका में गो के शादी करके बच्चा पैदा करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, शादी के बगैर भी वहां पे बच्चे पैदा, ओपननेस है, बच्चे पैदा होते हैं। लेकिन कानून वही है जो पाकिस्तान में है। जो मंशा होती है कानून की वो ये है कि प्रोटेक्शन करनी है बच्चे के राइट के कानून ने, कि बच्चे का खर्चा जो है नानो नफका है वो कौन देगा, वो उसका बाप देगा। ओके, पाकिस्तान में भी यही है, अमेरिका में भी यही है। अब वहां पे एक मर्द जो है उस औरत की शादी नहीं हुई, उसका बच्चा पैदा हो गया। अब कैसे पता चलेगा जी ये कि बच्चा उसका ये या खर्चा कौन देगा। उस पर फिर 3 तरीके होते हैं।
ایک تو وہ ہوتا ہے کہ جس کی شادی ہوئی ہے، آن ریکارڈ ہے کہ جی فلاں جو میاں بیوی ہیں ان کا یہ بچہ پیدا ہوا، تو جو عدالت فیصلہ کر دی جی اتنا خرچہ مرد دے گا اتنا عورت دے گی، اس قانون کے مطابق ہو جاتا ہے۔ اگر شادی ہوئی نہیں ہے، ریکارڈ پہ موجود نہیں ہے، تو مرد چاہتا ہے کہ جی یہ بچہ میرا ہے، تو جو مرد ہوگا اس کا والد ہوگا اس بچے کا، وہ ایک ایفیڈیوٹ دے گا، وہ ایفیڈیوٹ دے گا کہ جی یہ بچہ میرا ہے، وہ بچہ اس کا ہو گیا۔ اگر وہ بھی نہیں ہوتا، عورت جو ہے وہ ایک ریٹن سٹیٹمنٹ دیتی ہے کہ میرے پیٹ میں یا جو میرا بچہ ہے میں اس کی ماں ہوں، اس کا والد فلاں ہے، لہذا اس کو بھی اس کا رسپانسیبل بنایا جائے، تو وہ بھی رسپانسیبل بن جاتا ہے۔ یہ تو ایک طریقہ ہے، قانون ہے، امریکہ میں بھی ہے، یہاں پہ بھی ہے۔ نہ امریکہ میں ایسا کوئی قانون ہے کہ ایک تیسرا شخص اٹھے وہ کہے کہ جی فلاں جو عورت کا بچہ ہے اس کا باپ فلاں ہے، لہذا وہ اس کا رسپانسیبل بنے۔ یہ امریکہ میں کیا، دنیا پوری میں ایسا قانون نہیں ہے، پاکستان میں بھی نہیں ہے۔ دیکھیں، سمجھنے کی کوشش کریں، ایک بچہ پیدا ہوا اسلام آباد میں، ایک بندہ رہتا ہے لاہور میں، وہ لاہور والا بندہ جا کے اسلام آباد کی کورٹ میں درخواست دے جی فلاں عورت کا جو بچہ پیدا ہوا ہے یا جو فلاں مرد ہے اس کا جو ہے یہ اسلام آباد میں رہتا ہے، اس کا بچہ امریکہ میں پیدا ہوا ہے، لہذا اس بندے سے صفائی لی جائے کہ امریکہ میں جو تمہارا بچہ ہے وہ آیا تمہارا ہے یا نہیں ہے۔ میرا خیال شاید میں نے وضاحت کر دی ہو۔ تیسرا بندہ جو بندہ درخواست دیتا ہے وہ نہ افیکٹی ہے نہ پارٹی ہے، اس میں افیکٹی کون ہوتا ہے؟ اس کا یا باپ ہو سکتا ہے یا ماں ہو سکتی ہے یا وہ بچہ ہو سکتا ہے۔ اب بچہ جو ہے یا تو کلیم خود کرتا، ٹیریان آ کے خود کہتی کہ جی میں عمران خان کی جو ہے بیٹی ہوں، اس نے نہیں کیا۔ اس کی ماں آ کے پاکستان کی قانون میں کہتی، عدالت میں کہتی جی کہ اس کا باپ فلاں ہے، وہ بھی اس نے نہیں کیا۔ یا عمران خان صاحب خدا نہ خواستہ ان کی کل کو ڈیتھ ہو جاتی ہے، ان کا وراثتی انتقال ہوتا ہے ان کی پراپرٹی کا، تو ٹیریان آ کے کہے جی میں بھی اس کی لیگل بیٹی ہوں، پھر اس کا ہو جائے گا۔ اب تیسرا بندہ جو افیکٹی نہیں ہے، نامعلوم شخص جو ہے، سب کو پتا ہے کہ نامعلوم اشخاص جو ہے کہاں سے آتے ہیں۔ اب ایک نامعلوم شخص جو ہے وہ آتا ہے، وہ آ کے عدالت میں ایک درخواست دائر کرتا ہے کہ جی عمران خان صاحب کی بیٹی امریکہ میں رہتی ہے، تو عمران خان سے پوچھا جائے وہ تمہاری بیٹی ہے کہ نہیں ہے۔ یہ کون سا قانون ہے بھائی؟ آپ کو تکلیف کیا ہے؟ اس کی بیٹی ہے یا نہیں ہے؟ نہ قانون کو کوئی تکلیف ہے، نہ قانون پوچھ سکتا ہے، نہ کسی کے منشا ہے، وہ اس کی بیٹی جانے، اس کی ماں جانے، اس کا باپ جانے۔ آپ کیا لگتے ہو اس کے کہ چوتھی جگہ پہ آ کے آپ درخواستیں دے رہے ہو اور اتنے بڑے بڑے وکیل لے کے آ رہے ہو اور پراپوگیٹ نیشنل ٹی وی پہ کیا جا رہا ہے کہ جی یہ تو بہت بڑا کیس آ گیا عمران خان صاحب کو، تو یہ ٹھوک کے رکھ دے گا۔ یہ سارا پراپوگنڈا، یہ جو ہے موجودہ گورنمنٹ جو ہے یہ ایسا کرتے رہے، یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ابھی بھی وقت پرانا وقت ہی ہے، یہ ایسے چل جانا ہے۔ موجودہ حکومت جو ہے یا موجودہ حکومتی پارٹی جو ہے، ان کا ہمیشہ سے یہ طریقہ کار ہے، وہ ریحام خان کے ذریعے جو بکیں لکھوانا ہے یا گلا لئی ہے یا اس طرح کے ذاتی نکال کے چیزیں لے کے آنی کہ ذاتی طور پہ حملے کیے جائے۔ لیکن عوام جو ہے، عوام ان کو کچھ سمجھ نہیں رہی ہے۔ تکلیف یہ ہے کہ کس طرح ایسا ہو کہ لوگ جو ہیں، عوام جو ہے عمران خان سے پیچھے ہٹ جائے۔ ایسی باتوں کا عمران خان کی مقبولیت پہ بالکل کوئی اثر نہیں ہونا، قانون کے مطابق یہ چل ہی نہیں سکتا، نمبر ایک۔ نمبر دو، آلریڈی اس پہ فیصلہ ہو چکا ہے۔ اگر جو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب ہیں انہوں نے اپنی ایک چال چل کے اس کو ڈیلیٹ کروا دیا ویب سائٹ پہ، تو وہ فیصلے کو پھاڑا نہیں جا سکتا۔ اس پہ 2 ججز 3 ججز کے دستخط ہیں، عامر فاروق کے بھی دستخط ہیں، وہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ یہ تو آلریڈی فیصلہ ڈیسائیڈڈ ہے۔ سپریم کورٹ میں آلریڈی جسٹس فائز عیسیٰ نے ایک کیس میں کہا تھا کہ چیف جسٹس جو ہے اپنے بنائے ہوئے جو بینچ ہے اس کو خود تحلیل نہیں کر سکتا وداؤٹ اینی ریزن، کوئی ریزن نہیں ہے، یا تو جج خود کہیں گے جی تحلیل کر دیں، لیکن انہوں نے نہیں کہا۔ اب چیف جسٹس کو یہ اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ اس بینچ کو تحلیل کر دے اور نیا بینچ بنا دے۔ یہ تماشا ہے، لیکن صرف کرنا کیا ہے؟ بدنام کرنا ہے، کوشش کرنی ہے کہ بدنام ہو۔ لیکن اللہ تعالیٰ جس کی عزت رکھنا چاہتا ہے، جس کو بدنام نہیں کرنا چاہتا، وہ اس کے 100 طریقے نکلاتے ہیں، اور یہ انہوں نے 100 دفعہ آزما کے دیکھ لیا ہے۔ چاہیے تو یہ تھا کہ پازیٹیو تھنکنگ کے ساتھ آتے۔ اب جو بڑی عدالت کے جج ہیں، چیف جسٹس عامر فاروق صاحب ہیں، ان کے تمام فیصلے جو آج تک ہوئے ہیں وہ عمران خان صاحب کے خلاف ہوتے رہے۔ ان کا رویہ قاضی فائز عیسیٰ کی طرح امپارشل کبھی بھی نہیں رہا، لیکن اس چیز میں اب انہوں نے بینچ بنایا، نیا بینچ بنایا، خود اس سے الگ ہو گئے، پتا ہے نا کہ اس میں پھنسنا ہے، اب خود الگ ہو گئے ہیں، 3 ججوں کو نیا کو بنا دیا ہے۔ لیکن یہ کیس یہاں پہ بالکل نہیں چلے گا۔ یہ تو ہو سکتا ہے کہ یہ 2-4 دن ان کو ایک بات مل جائے کہ پراپوگنڈا کرنے کے لیے یا میڈیا پہ چلانے کے لیے یہ ایک خبر مل جائے، ادروائز اس کیس کا نہ قانون میں کوئی حیثیت ہے،
ना अमेरिका के कानून में कोई हैसियत है, ना पाकिस्तान के कानून में कोई हैसियत है, और इस पे उड़ना है, और इस पे ऑलरेडी फैसला हो चुका है, लेकिन बाज नहीं आ रहे। पॉजिटिव इस मुल्क का कोई बंदा नहीं सोच रहा। दूसरी खबर यह है कि जस्टिस मोहसिन कियानी साहब जो हैं, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हमारी एजेंसीज के जितने अफराद हैं उनके दाखिले पे पाबंदी लगा दी। उन्होंने अहमद फरियाद जो शायर हैं उनकी प्रोटेक्शन का ऑर्डर जारी किया था, जिस पर इस्लामाबाद पुलिस ने कहा जी हमने तो उसको अरेस्ट ही नहीं किया। तो उन्होंने सेक्रेटरी दफा और आईएसआई के जो सेक्टर इंचार्ज है फहीम अहमद, उनको तलब कर लिया, और नेक्स्ट उन्होंने कहा कि मैं वजीर आजम को भी तलब करूंगा। ये जजों की कलम की ताकत है। ये जजों ने जो स्टैंड लिया है, इनको ये समझना चाहिए कि जज जो है वो अनफ इज अनफ हो चुका है ऑलरेडी, वो उनके आपे से बाहर हो चुके हैं। पैर नहीं लगने, जो मर्जी कर लें, अब पैर नहीं लगने, इनको सरेंडर करना पड़ेगा। लेकिन बहरहाल चीजें जो हैं वो अच्छे हालात की तरफ बिल्कुल नहीं अभी तक जा रही। बहरहाल हमें दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला करे पाकिस्तान में चीजें आइन और कानून के मुताबिक हों। पाकिस्तान जिंदाबाद।